गुजर जाएगा ये भी दौर गालिब, जरा इत्मीनान तो रख, जब खुशी ना ठहर सकी तो गम की क्या औकात है। तो शायद यही सोचकर उन लोगों ने इत्मीनान कर लिया होगा जिन्होंने इंडिया और पाकिस्तान की तकसीम के दौरान अपने प्यारों को खो दिया था। क्या आप जानते हैं कि तराना-ए हिंदी सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा के बानी अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन की आइडियोलॉजी क्यों पेश की थी? या हिंदू मुस्लिम यूनिटी के एम्बेसडर, हिंदू सेकुलर पार्टी कांग्रेस से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद अली जिन्ना ने 1940 में मुसलमानों के लिए एक अलहदा रियासत का मुतालबा क्यों किया? या ऐसे कौन से वाक़यात जो कि 1947 से पहले रूनुमा हुए थे जो कि इंडिया की पार्टीशन के सबब बने? तो आइए इन सब सवालों के जवाब जानते हैं। सो विद दैट लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तकरीबन 300 साल तक इंडिया के लोग ब्रिटिश राज के तहत रहे हैं। इस वक्त इंडिया में मेजर रिलीजियस ग्रुप्स हिंदू, मुस्लिम्स और सिख थे। ऐसा नहीं था कि ब्रिटिश राज से पहले हिंदू और मुसलमान बहुत खुशगवार माहौल में रह रहे थे, लेकिन कम से कम मुआशी तौर पर लोगों की हालत इतनी बुरी नहीं थी। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब ब्रिटिश राज 18th सेंचुरी में शुरू हुआ तो इंडिया का शेयर वर्ल्ड इकोनॉमी में 27% था, जो कि उस वक्त पूरे यूरोप से भी ज्यादा था। 250 साल बाद इंडिया का शेयर वर्ल्ड इकोनॉमी में सिर्फ 3% से भी कम हो गया था। Industrial revolution and its prosperity from the depredations of empire. The fact that Britain came to one of the richest countries in the world in the early 18th century and reduced it after 200 years of plunder to one of the poorest. Colonization से पहले सब कॉन्टिनेंट में प्रिंसली स्टेट्स थी जिनमें बहुत से मजहब आपस में इकट्ठे रह रहे थे, जिनमें हिंदुओं की मेजॉरिटी थी और मुसलमान लार्ज मिनॉरिटी थे। 18वीं सदी में ब्रिटेन ने इस लार्ज नेशन को डिवाइड एंड रूल के तहत कॉलोनाइज किया। इनकी स्मार्ट स्ट्रेटजी थी कि इंडियन आपस में ही मजहब के नाम पर लड़ते रहें बजाय ब्रिटिश इंपीरियल रूल के खिलाफ लड़ने के। इंडियंस बहुत अरसे से ब्रिटिश राज से आज़ादी चाहते थे, लेकिन वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान ब्रिटेन ने मुतारिफ करवाया डिफेंस एक्ट ऑफ इंडिया, जिसके तहत वो जिसको भी चाहते ट्रायल के बगैर जेल में डाल सकते थे, जिसकी वजह से कुछ ही अरसे के बाद ब्रिटिश रूलर की जुल्म और ज्यादती की वजह से हिंदू और मुसलमान इकट्ठे हो गए थे। ताल कर दी थी उसको तो हिंदू भी, मुसलमान भी, सिख भी, ईसाई भी, सारिया कौमां कट्ठियां ही नौकरियां थे। सब थे ऐसा जैसा को जावा जाके नारा लावा, नारा ऐसा ना के होना मुसलमान हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब भाई भाई, उसको तो ना ये नारा आया उससे ही। और इनकी तहरीक का मकसद था ब्रिटिश राज से निजात पाना, लेकिन ब्रिटेन ने इस तहरीक का सामना जुल्म और ज़्यादती से किया। ब्रिटिश राज के खिलाफ ये तहरीक इंडिया की तकसीम का किस तरह से सबब बनी, इसको समझने के लिए उस वक्त के इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल लीडर्स को जानना भी ज़रूरी है। ये हैं जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी। ये कांग्रेस के लीडर थे जो कि हिंदू डोमिनेटेड एक सेकुलर पार्टी, वो चाहते थे यूनाइटेड और सेकुलर इंडिया। ये है मोहम्मद अली जिन्ना, ये मुस्लिम लीग के लीडर थे। ये भी ब्रिटिश राज से आज़ादी चाहते थे और शुरू में इन्होंने भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी को ही प्रमोट किया था। मोहम्मद अली जिन्ना 1906 से 1920 तक इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के ही मेंबर थे। मोहम्मद अली जिन्ना महात्मा गांधी की हिंदू सियासत और ब्रिटिश राज के खिलाफ सिविल डिसोबीडियंस की तहरीक से नाखुश थे। वो ये समझते थे कि सिविल डिसोबीडियंस की इस तहरीक की वजह से मुल्क में अनारकी फैलेगी, जिसकी वजह से एंड ऑफ द डे यहाँ के रहने वाले बशिंदों को ही नुकसान पहुँचेगा। लेकिन जब ये बात कांग्रेस में ना मानी गई तो उन्होंने कांग्रेस छोड़कर मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली, लेकिन फिर भी 1930 तक हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए काम करते रहे। लेकिन वक्त के साथ साथ हिंदू और मुसलमानों में फासला बढ़ता गया, जिसकी वजह से मोहम्मद अली जिन्ना ने 1940 में मुसलमानों के लिए एक अलहदा रियासत का मुतालबा कर दिया। अब इस मुतालबे को समझने के लिए तारीख में थोड़ा सा और पीछे चलते हैं। दो कौमी नजरिए की बुनियाद दरअसल सर सैयद अहमद खान ने 1863 में ही रख दी थी, जब उन्होंने कहा कि मुसलमान और हिंदू इंडिया की दो आंखें हैं। सर सैयद को इस बात का एहसास था कि मुसलमान इंडिया में हिंदुओं से एजुकेशन, सोशल, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल पोटेंशियल के लिहाज से पीछे हैं,
جس کی وجہ سے انہوں نے مسلمانوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے ایک تحریک شروع کی جس کو علی گڑھ تحریک کہتے ہیں، اور قائد اعظم محمد علی جناح کی بھی یہی سوچ تھی۔ جب بڑھتے ہوئے ہندو نیشنلزم کو مد نظر رکھتے ہوئے مسلمانوں کے حقوق اور انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے 1906 میں مسلم لیگ کی بنیاد رکھی گئی۔ محمد علی جناح جو کہ اس وقت ابھی کانگریس کا ہی حصہ تھے، علامہ اقبال اور مسلم لیگ کے باقی پرومیننٹ لیڈرز یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کے حقوق کی انڈیا میں حفاظت کی جائے، لیکن ڈر یہ تھا کہ سمپل ڈیموکریسی جس میں ہر شخص کا ایک ووٹ ہوتا ہے، جس میں مسلم مینورٹی ہندو میجورٹی میں دب جائے گی، جس کی وجہ سے قائد اعظم اور دوسری مینورٹی پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان یہ چاہتے تھے کہ انڈیا کو ایک فیڈرل سٹیٹ بنایا جائے جس میں ہر سٹیٹ کو فل اٹونومی حاصل ہو، لیکن دوسری طرف جواہر لال نہرو اور گاندھی ایک یونیفائڈ انڈیا چاہتے تھے۔ لیکن جب فیڈرل سٹیٹس کا مطالبہ نہ مانا گیا تو 1940 میں محمد علی جناح نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کا مطالبہ کیا۔ 1939 میں برٹنز نے انڈیا کو بھی ورلڈ وار 2 میں شامل کر دیا۔ مسلم لیگ اور کانگریس کے لوگ اس بات سے خوش نہیں تھے۔ نہرو اور گاندھی نے لڑنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے 1942 میں کوئٹ انڈیا موومنٹ شروع کی جس کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ برٹنز انڈیا سے پوری طرح سے چلے جائیں، جس کی وجہ سے پورے انڈیا میں برٹش راج کے خلاف احتجاج شروع ہو گئے۔ ورلڈ وار 2 کے دوران جب برٹش امپائر کے پاس ریسورسز نہیں تھے انڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے، تو انہوں نے فیصلہ لیا انڈیا کو ان کے حکمرانوں کے حوالے کرنے کا۔ جب برٹنز نے اس بات کا اعلان کیا کہ اب وہ انڈیا سے چلے جائیں گے تو مسلمانوں کو یہ خدشہ پیدا ہوا کہ برٹش راج کے بعد مسلمان ہندوؤں کی مینورٹی ملک میں خطرے میں رہیں گے، لیکن دوسری طرف ہندو یہ چاہتے تھے کہ ملک نہ ٹوٹے، جس کے نتیجے مسلم لیگ نے 1946 میں کلکتے میں اسٹرائک کی، لیکن یہ احتجاج بہت خونی رہا اور اس کی وجہ سے 4000 سے 10,000 لوگ مارے گئے، اور اسی کی وجہ سے انڈیا کے دوسرے شہروں اور قصبوں میں احتجاج شروع ہوئے۔ ان احتجاج کی وجہ سے برٹنز کو ڈر ہو گیا کہ ملک میں کہیں سول وار نہ شروع ہو جائے، جس کی وجہ سے وہ انڈیا سے جلد از جلد جانا چاہتے تھے۔ اسی لیے برٹش پرائم منسٹر نے اعلان کیا کہ وہ انڈیا سے جولائی 1948 سے پہلے چلے جائیں گے، لیکن یہ سب اس وقت تبدیل ہوا جب لارڈ لوئس ماؤنٹ بیٹن مارچ 1947 کو انڈیا کے وائسرائے مقرر ہوئے۔ ماؤنٹ بیٹن کا یہ ٹاسک تھا کہ وہ نہرو اور جناح کے درمیان کانفلکٹ ختم کرے اور برٹنز کا ایگزٹ پلان تیار کرے۔ جون 1947 میں ماؤنٹ بیٹن نے نہرو اور جناح کے درمیان ڈیل طے کروا دی۔ اس ڈیل میں طے پایا کہ وہ علاقے جہاں مسلمانوں کی میجورٹی ہے وہ پاکستان کا حصہ ہوں گے، اور وہ علاقے جہاں ہندوؤں کی میجورٹی ہے وہ انڈیا کا حصہ ہوں گے۔ انڈیا اور پاکستان کے درمیان بارڈرز ڈرا کرنے کی ذمہ داری دی گئی برٹش لائر سیرل ریڈ کلف کو، جو کہ اس سے پہلے کبھی انڈیا بھی نہیں آئے تھے۔ ریڈ کلف کو ڈیڈ لائن دی گئی کہ وہ صرف 36 دن میں انڈیا اور پاکستان کا نقشہ تیار کریں۔ ریڈ کلف نے جو میپ تیار کیا تھا اس میں انڈیا، ویسٹ پاکستان، ایسٹ پاکستان جو کہ بعد میں بنگلہ دیش بنا، لیکن انہوں نے مسلم میجورٹی کشمیر کو کسی بھی ملک کا حصہ نہیں بنایا۔ ریڈ کلف نے بعد میں اعتراف کیا کہ اس نے انڈیا اور پاکستان کے بارڈرز آؤٹ ڈیٹڈ میپس کی بنیاد پر تیار کیے ہیں، اور اس کا کہنا تھا کہ جون کے مہینے میں انڈیا میں بہت گرمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے فیلڈ ورک کرنا بہت مشکل تھا۔ ریڈ کلف نے بارڈرز انڈیا کی پارٹیشننگ سے 2 ہفتے پہلے ہی تیار کر لیے تھے، لیکن ماؤنٹ بیٹن نے ڈیسائیڈ کیا بارڈرز کو سیکرٹ رکھا جائے، اور اس نے کہا کہ بارڈرز کو پارٹیشننگ کے بعد ظاہر کیا جائے گا۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان نے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا۔ ایک دن کے بعد انڈیا نے بھی اپنی آزادی کا اعلان کر دیا۔ On this historic day, when India takes her place as a free and independent dominion in the British Commonwealth of Nations, I send you all my greetings and heartfelt wishes. Millions of Indians, led by Prime Minister Nehru, celebrated the independence of this great nation. Led by Muhammad Ali Jinnah, the new Dominion of Pakistan also celebrated its independence on August 15, 1947. اس کے بعد انسان کی تاریخ کی سب سے بڑی مائیگریشن ہوئی، جس میں تقریباً 70 لاکھ مسلمان انڈیا سے پاکستان میں ہجرت کرتے ہیں، اور تقریباً 70 لاکھ ہی ہندو پاکستان سے انڈیا ہجرت کرتے ہیں۔ اور اس ہجرت کے دوران جو بھی ظلم و زیادتی اور قتل و غارت ہوئی اس کی کہانیاں آپ نے ضرور سن رکھی ہوں۔ مائیگریشن کے دوران 10 لاکھ سے زیادہ لوگ مرنے اور 4 جنگیں لڑنے کے باوجود دونوں ملکوں کے درمیان میں حالات کوئی خاص خوشگوار نہیں ہیں۔
یاد رکھیں کہ یہ سب کچھ کیسے شروع ہوا. ڈیوائڈ